आज हम यहाँ पर मौजूद हैं बिबिजई में जो वाक़या हुआ था जिसमें दोनों जवान शहीद कर दिए गए। रवि ने दागा गोले दापो मटा से चिकन आता जी दागा गोले ले कैलम जी बोले जई में जो वाक्या हुआ था जिसमें दोनों जवान शहीद कर दिए गए, और फिर उसके बाद आर्मी ने ये कहा कि यहाँ पे यानी उन नौजवानों के ऊपर हमला हुआ था और हम उनको रेस्क्यू करने के लिए आए हुए थे, लेकिन कहानी कुछ और बताती है, यहाँ पे एविडेंसेस कुछ और बताते हैं, और यहाँ पे लोग जो हैं ये सारे कोई पागल नहीं हुए जो इस तरह का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, ये उनकी नज़रों के सामने ये सब कुछ हुआ है। ये वो दुकान थी कि जहाँ पे ये लोग बैठते थे रात को, ये बिल्कुल गांव के बीचों बीच जो है ये इलाका है, ये सारा गांव है, और ये जो गांव है इसके मुख्तलिफ जो है वो घर फौज के कब्ज़े में है। जो सामने आपका जो बहुत सारे घर नज़र आ रहे हैं ये फौज के कब्ज़े में है। इसके साथ हम आपको और भी एक जगह बताएंगे, वहाँ से सारी चीज़ें जो है दिखाई साफ दिखाई देती हैं। ये सामने पोस्ट जो है पहाड़ के ऊपर, वो जो है फौज वहाँ पे बैठी हुई है, वहाँ सामने वहाँ पे भी फौज बैठी हुई है, नीचे भी बहुत सारे इस तरह के घर हैं इसी गांव में जहाँ पे वो बैठे हुए हैं। ये जगह जो है यानी इस गांव के आसपास के ये सिर्फ मैं आपको एक महल है वकूँ आपको बताता चलूँ, यानी इसके शुमाल में ये जो नीचे एक झंडा भी जो पाकिस्तान का झंडा नज़र आ रहा है ऊपर, ये यहाँ पे भी यानी फोर्स रहती है। अब यहाँ पे जो उसके मशरक़ की तरफ और जनूब की, ये जनूब की तरफ ये सामने पूरे जो जितने बड़े बड़े घर हैं हमारे, तो घर भी बहुत बड़े होते हैं, किला नुमा घर होते हैं हमारे, तो ये सारे घर जो है इन्होंने कब्ज़ा किए हुए हैं और यहाँ पे आर्मी रहती है। इसके मशरक़ में भी जो आगे हम आपको बताएंगे कि मशरक़ में भी वो बहुत सारे बहुत बड़े बड़े किला नुमा घर जो हैं वो इनके कब्ज़े में है। तो फिर ये जो कहा जा रहा है कि हमला आवरते हैं और वो आए और गाड़ियों में आए और उन्होंने हमला किया, बंदों को शहीद किया और वो वहाँ से यहाँ से ऐसे बड़े आसानी के साथ निकल गए, ये कैसे हो सकता है? लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि पाकिस्तान की जो फौज है वो जो यहाँ पे ये बिल्कुल सामने रहती है, जो सामने घर आपको नज़र दे रहे हैं ये सारा ब्रिगेड है पूरा, यहाँ पे जो है वो कर्नल या ब्रिगेडियर साहब जो हैं वो यहाँ पे रहते हैं। ये भी इनके जो मकामी लोग हैं कबाइल हैं, इनके घरों के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है इन्होंने और काफ़ी सालों से कब्ज़ा है। बार बार वो रिक्वेस्ट करते हैं उनको कि हमारे घर जो है वो वागुजार कराए जाए, वो नहीं कराए जाते, बल्कि उल्टा यहाँ पे हालात ये हैं कि आम लोगों के ऊपर भी तशद्दुद करते हैं, उनको कत्ल करते हैं, उनको ये भी शर्म नहीं आती कि इनके घरों के अंदर रह के भी जो है एहसान फरामोशी इस तरह का कर रहे हैं। ये सामने आपको जो पोस्ट नज़र आ रहे हैं पहाड़ों के ऊपर, वो जो पोस्ट आपको नज़र आ रही है यानी पूरा ये घेरा हुआ है, ये जो अगर आप दिखा दे सके ये मगरब के अंदर की तरफ जो ये पोस्ट आपको नज़र आ रही है, ये सारे पोस्टों के और बड़े बड़े किलों के और यानी बहुत सारे जो है यहाँ पे भी नज़दीक पोस्ट है, इन सारे पोस्टों के जो है बीचों बीच ये चंद घर जो है जो बचे हुए थे फौज के कब्ज़े से, यहाँ पे ये आवाम रहती है। और यहाँ पे ये कैसे हो सकता है कि कोई और आए और ये इस तरह का हमला करे? ये आए हुए थे और उन्होंने इनको जो है यहाँ पे उनको कत्ल किया है। ये बेचारे जो नौजवान थे वो यहाँ पे बैठे हुए थे जो है यहाँ पे अमन शहरी तक वो बैठते थे, उनके ऊपर इस तरह का उन्होंने हमला किया हुआ है। फिर बाकी जो यहाँ पे लोगों ने बाकायदा उन जो सूबेदार है या जो कैप्टन है या जो कर्नल है जो वो मौके पे यहाँ पे आए हुए थे, उनको बाकायदा पहचान भी लिया है, उनको जानते भी हैं, यानी नाम और शक्ल सब कुछ उनको पहचानते हैं कि भाई ये बंदा था और ये आया हुआ था और उन्होंने ये हमला किया है। तो मुतल शिदार तो वशाया चाहे तूफ पल बादशाही चिकन वो दादा था सच चार का वाला वो
کچاری نکول او مثال دته توسه کوم وخت نه وس پندیر استای او دغه کورینا چې کوم دی نیم کله د توسه نه فوج نیولای د دغه کورینا د چا دی او د سرنګ دی د نیولې دی یمو نوم بحمالی خان دی یمو د بچای کلام دین امیر چې کوم شهید کړه کوم شهید کړه دغه یت چار لیا د دغه دلته خپل دغه چای ماړه د تور واتل او موبایل نه ځغاول دا د چر نو ورواتلې وی دا ته موبایل تانو شي در سره یغه نه بعد کاسون دا یو دین ایجا و تاو کا بار جینی یی دین ایجا و تاو چې څه څوک یې اچھا تاو یې چې میر پلان کای پلان کای یو نامیا یو کلام دین یو دا بل سره منصور دا درګا دین نو چې داسه یغه نه بعد یې پر پوه پر یې پوه دا د باب دغه په مکا شای نو شو دا یو دای پاش دا د لوګو دا د سیګا یغه نه بعد دې میتا خدای نه پدل دې دوله نه متریږي چې دا میتا زړه د سچ ګورې سي آنے آنے دے بلے آنے اللہ جی نے پچھ گوری بھی نمی تیری جی چیز میں زورا دوسرا چیز آگے دیئے شمی گردہ والے زورا دوسرا دا بس دا گوگر بڑھنے بات آدھا آنے آسار دنی والا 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 انبیش تا جشمان بل جشمان دے والا امیش دا جشمان امیش گے مچا لوگا اخپل گے میر بھی پیراگا اخپل سکی مخصد جوار بھی پیراگا و دے میر شای دنیا وگرن دے میش ترا انتیائی ظلم اشا انتیائی ظلم اشا یہ میش ترا دے انصاف ہوشی انصاف صحیح او د توسه یو خو دادا چې دغه کیم کلی نیولې دي یغه کسان نو مینا تکرار کوي چې څوک څوک دي دغه چې دا چا په کورونا شدې دي پندې شي غریبون نه مقصد کوي دا یو یو غدا کشمیري بولي کشمیر یو ماجید بولي ماجید یو سردار دی نه هم واسطه یو مت واسطه یو ش आवाज دی سماندینا وسندکین احمد کرل رکڑا پکور شے یک ایوان علی نکڑلا میندلا جو راستہ ہے یعنی یہ جو جہاں پہ یہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے گھروں کو چھپ رہتے ہیں تو یہ راستہ یہیں سے جو گاؤں کے اندر سے ہی جاتا ہے یعنی ان لوگوں نے تو پہلے یہ کیا ہے کہ جو بندے ہیں وہ بالکل گاؤں کے بیچوں بیچ قتل یہ راستہ نہیں یہ راستہ 12 بندے گاڑی درمی ادھا گاڑی پام دے دی بیتا دیرے دی دیرے دی وہ جیپ پہ زمانے کڑی دی گھر مانے کڑی دی دا جڑا جیپ پہ چالو کر دی دا کلا دا 10 بجے ملا دا سگا وچ غلا تھی چھ تو خبر آوی دا 12 پاوی دی ورگ چھ می دا سی بعد نہ دلن پرے مشکا تین دی مشکا تین دی بابور یار دال بی دی قاتل سڑا مخبر اول خدا لرے تو یہ لوگ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہاں سے ان کا جو ہے گاڑیاں بھی یہیں سے گزرتی ہے اور پھر یہ لوگ جو ہے بالکل انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے بالکل یعنی پسے ہوئے ہیں یہ لوگ بیچارے آس پاس ساری جگہ ان کے قبضے میں ہے گھر ان کے قبضے میں ہے یہ لوگ بہت ہی محدود علاقے میں جو ہے یہاں پہ زندگی گزارتے ہیں انہیں بس چند گھروں کے بیچ و بیچ یہاں پہ یہ زندگی گزارتے ہیں یہ بالکل ایک دوسرے یعنی ایسا نہیں ہے کہ کہیں یہ گئے ہوئے تھے کہیں اور جگہ پہ ان کو قتل کیا بالکل گاؤں کے اندر قتل کیا ہے یہاں پہ اب یہ لوگ یہ مطالبہ یہ بھی کر رہے ہیں کہ فوج کم از کم سے یہاں سے نہ گزرے اس راستے سے نہ گزرے پہلے تو یہ مطالبہ تو انہوں نے دھرنے کا بھی مطالبہ یہی ہے کہ ان گھروں کو فوراً جو ہے وہ گزار کرایا جائے یہاں سے فوج نکالی جائے جہاز میں بھی جاتی ہے اپنے لیے خود انتظام کریں ان گھروں کو چھوڑیں کیونکہ جب تک یعنی وہ یہاں پہ رہیں گے یہ لوگ غیر محفوظ ہیں یہ جو ہے یعنی ان کو اپنی جان کے جو ہے وہ خطرہ ہے ان سے کہ بھئی یہ ہماری عزت کو یا ہماری جان کو مستقل خطرہ بنے ہوئے ہیں یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کم از کم کہ یہ ان گھروں کو بھی خالی کریں اور جب تک کہ یہ گھر خالی کرتے ہیں اس راستے کو اس روٹ کو جو گاؤں کے بیچ سے گزرتا ہے اس کو استعمال نہ کریں کوئی اور راستہ یہاں سے نکالیں